मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीरुल कुरान कोर्स के साथ नाजरीन कराम एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाजरीन कराम, आज हमने पारा नंबर 3 का रकू नंबर 1 सूरतुल बकरा को तिलावत करना है और जानना है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस पारा के अंदर हमारे लिए कौन से अहकामात नाजल फरमाए हैं और इस रकू के अंदर हमें किन बातों से रोका गया है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें सही मानों में कुरान पाक पढ़ने, समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। नाज़रीन कराम, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप तमाम बहन भाइयों से दरख्वास्त करती हूँ कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूला करें ताकि अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए इस काम को सदकाए जारिया बना दे। आइए सबक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु, ईमान वालो, अनफिकू, खर्च करो, मिम्मा, मिम्मा उसमें से, रज़क़नाकुम, जो रिज़्क हमने तुमको दिया, मिन कबली, इससे पहले, अन ये के, यातिया, आ जाए, यौमुन, वो दिन, ला बैयुन, के ना कोई सौदाबाजी होगी, फी ही, इसके अंदर, वला और ना, खुल्लतुन, कोई दोस्ती, वला और ना, शफाअत, कोई सफारिश, वल काफिरूना, और काफर, हुमुज़ ज़ालिमून, ज़ालिमून, ज़ालिमों में से हैं। अब इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला मुसलमानों को, मोमिनों को और ईमान वालों को आगाह करते हुए फरमा रहा है कि ए लोगो, ईमान वालों, अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च किया करो। क्या खर्च किया करो? वो रिज़्क जो अल्लाह तबारक व तआला ने तुमको अता फरमाया। अब अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे हमें रिज़्क अता फरमाया, इसकी डेफिनेशन ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हाथ अता फरमाए कि जिनसे हम रिज़्क कमाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें पाँव अता फरमाए जिनसे चल के हम रिज़्क कमाने जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें आँखें अता फरमाई कि जिनसे देखकर हम अपने काम को सर अंजाम देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अक्ल अता फरमाई कि जिसके ज़रिए हम काम को कर पाते हैं। गर्ज हमारे काम और रिज़्क कमाने के अमल में हमारे जिस्म के तमाम अज़ा मुलव्वस होते हैं और इन तमाम अज़ा को बनाने वाला, तख्लीक करने वाला, इनको मिटाने वाला, इस बात पे कादर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। और अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि ऐ बंदे, तू वो है कि अगर मैं ना चाहूँ तो अपने चेहरे से तू मक्खी भी ना उड़ा सके। इसलिए अल्लाह से डरते हुए उसके रिज़्क को अल्लाह की राह में तकसीम करो, यानी अल्लाह की राह में सदका करो। और सदके को अल्लाह ने कर्ज़ हसना का नाम दिया है कि अल्लाह को हसन वाला, अच्छे वाला कर्ज दो ताकि वो तुम्हें दुगना चुगना अता फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि इससे पहले कि आ जाए दिन, कौन सा दिन? क़यामत का दिन। क़यामत का दिन ऐसा दिन है कि जिसमें कोई सौदाबाजी नहीं होगी। यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने कहा अन यातिया, कि आ जाए यौमुन ला बैयुन, कि जिसमें ना कोई सौदाबाजी हो, यानी क़यामत का दिन इससे पहले कि आ जाए और उसमें कोई सौदाबाजी ना हो और ना ही उस दिन कोई किसी का दोस्त होगा और ना ही कोई सिफारिश करने वाला होगा। जो काफिर हैं वही जुल्म करने वाले हैं, किस पे? अपनी जानों के ऊपर, क्योंकि उनके लिए शिफात नहीं है। आगे अल्लाह तबारक व तआला आयतल कुर्सी, ये आयत एक ऐसी है कि जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी बुजुर्गी, अपनी बुलंदी और अपनी शान की खसूसियात को बयान करते हुए कहा कि अल्लाहु, अल्लाह ही है, ला नहीं है, इलाहा, माबूद, इल्ला, सिवाय, हुआ, उसके। यानी ए बंदे, ए मोमिन, तू ये जान ले कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के अलावा कोई भी ऐसा नहीं जो तुम्हारी इबादत के लायक हो। जैसे कि काफर कुछ बुतों की पूजा करते हैं, कुछ पत्थरों को पूजते हैं, कुछ हवाओं को पूजते हैं, कुछ आग की पूजा करने वाले हैं, कुछ सितारों की पूजा करते हैं, कोई चांद को, कोई सूरज को देवता मानता है। तो इन तमाम चीज़ों का इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला रद्द फरमाते हैं और हुक्म देते हैं कि अल्लाह ही है तमाम बातों का, तमाम गैबों का जानने वाला
اور تمام عبادتوں کے لائق، تمام تعریفوں کے لائق، الہ معبود برحق، اور اس کے سوا کوئی دوسرا نہیں، یعنی اللہ ہی واحد تمہارا معبود ہے۔ الحی، وہ قائم ہے، زندہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کہ میں زندہ ہوں۔ الحی، وہ زندہ ہے، قیوم، قائم رہنے والا ہے، یعنی دنیا فنا ہو سکتی ہے، اللہ کا نام ہمیشہ قائم رہنے والا ہے۔ لا تاخذہ، اے بندے تو یہ جان لے کہ اس کو نہیں آتی ہے سنتم، اونگ، ولا، اور نہ نوم، نیند، یعنی جب بادشاہوں کے دربار بھی حاجات سنتے سنتے تھک جاتے ہیں اور نیند کی آغوش میں چلے جاتے ہیں، تیرا رب اس وقت بھی قائم و دائم ہوتا ہے اور اسے کوئی اونگ نہیں آتی، کوئی نیند نہیں آتی۔ وہ رات کی تاریکیوں میں، رات کے سناٹوں میں، کہ جب کچھ بھی نظر نہیں آتا، رات کے اندھیروں میں ریت کے اوپر رینگنے والی چیونٹی کو دیکھتا ہے، اور جب تیرا پاؤں بغیر اسے دیکھے اس چیونٹی کے اوپر آتا ہے تو چیونٹی کی نکلنے والی ہائے کو سننے والا واحد تیرا رب ہے، کہ جو اس رات کے اندھیرے میں نہ صرف اس چیونٹی کا رینگنا دیکھ لیتا ہے بلکہ اس کی ننھی سی چیخ کو بھی سن لیتا ہے، اور اسے کوئی اونگ نہیں آتی اور نہ ہی نیند آتی ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں لہو، جان لو اسی کا ہے، ما جو فی السماواتی، آسمانوں میں ہے، وما، اور جو فی الارض، زمین کے اندر ہے، یعنی زمین کے ذرے ذرے اور آسمان کی ہر ذرے کے اوپر اللہ ہی کا نام ہے اور اللہ ہی کی حمد و ثنا ہے، اور زمین اور آسمان اللہ کی تعریف کو بیان کرتے ہیں۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے من کون ہے، ذلذی، وہ شخص، یشفعو، کہ جو سفارش کرے، اندہ، اس کے ہاں، اللہ، سوائے باذنی، اس کے حکم سے، کوئی ایسی ذات نہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے بغیر کوئی سفارش کرے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری اجازت کے بغیر تو ایک پتا بھی نہیں ہلتا، حالانکہ درخت کا پتا ہل جائے کوئی کائنات کے اندر تبدیلی نہیں آئے گی، لیکن اس کے باوجود وہ پتا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت کا منتظر ہے۔ جب اللہ اس کو اجازت دیتا ہے تو وہ ہوا کے ذریعے ہلتا ہے، اور ہوا کو اجازت ملتی ہے تو وہ پتے کو ہلاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات میں اپنی وحدانیت کی یہ مثال دیتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ کوئی شخص ایسا نہیں کہ جو کہہ دے کہ میں تیری سفارش کر سکوں گا، وہ قیامت کے دن اللہ کے ہاں کسی کام کا نہیں، خواہ وہ تمہارا دوست ہے، خواہ وہ تمہارا بھائی ہے، خواہ تمہارا باپ ہے یا تمہارا کوئی بھی رشتہ، وہ تمہاری لیے کچھ بھی صفات نہیں کرے گا، ہاں سوائے اس شخص کے کہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اذن عطا فرمائے، یہ حکم عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عالم الغیوب ہے، اور وہ جسے چاہتی ہے یہ اذن عطا فرماتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یعلم، وہ جانتا ہے، ما، جو بینا، درمیان ہے، ایدیہم، آپ کے ہاتھوں کے، وما، اور جو خلفہم، تم پیچھے چھوڑ آئے ہو، ان تمام باتوں، ان تمام غیبوں، ان تمام پوشیدہ اعمال کو، چھپا ہوں کو، ظاہر ہوں کو، باطن کو، جو تو نے سوچی دل میں، اس کو جاننے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ ولا یحیطون، اور نہیں احاطہ کر سکتی، بشیء، کوئی بھی چیز، کائنات کے اندر کوئی بھی چیز ہے، دنیا سے لے کے آسمانوں تک، 7 زمینوں 7 آسمانوں تک، سمندر کے قطرے، ریت کے ذرات، درختوں کے پتے، ہواؤں کا کھلنا، چرند پرند، حیوانات، انسان، ہر چیز اسی کی محیط ہے، اور کوئی بھی چیز ایسی نہیں کہ وہ احاطہ کر سکے من علمہ، اس کے علم کا، الا، سوائے بما، جس کے لیے شاء، وہ چاہے، سوائے اس کے کہ جس کو اللہ علم عطا فرمائے، وسیع، اور وسعت ہے، کرسی ہو، اس کی کرسی کی، سماواتی، آسمان، والارض، اور زمین، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرسی جو ہے وہ زمینوں کے اندر، آسمانوں کے اندر، دریاؤں کے اندر، ہواؤں کے اندر، ہر جگہ پہ اللہ کی کرسی کا احاطہ ہے، اور وہ جانتا ہے سب کچھ۔ ولا یعودہ، اور نہیں تھکاتی اس کو، حفظہما، ان تمام چیزوں کی حفاظت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک وقت میں تمام زمین کو دیکھتے ہیں، ایک وقت پہ تمام مخلوقات کی صدا کو سنتے ہیں، ایک وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی مرادوں کو پورا کرتے ہیں، تمام مخلوقات کو رزق دیتے ہیں، زندگی دیتے ہیں، صحت دیتے ہیں، شفا دیتے ہیں، اولاد دیتے ہیں،
दुख देते हैं, सुख देते हैं। अल्लाह तबारक व ताला दिलों के ज़ाहिर और बातिन को जानते हैं, और ये तमाम बातों को जानना उनको नहीं ठिकाता, उनको इस बात की हिफाजत नहीं ठिकाती। वहुवा, और वही तो है, अलीयुल अजीम, सबसे बुलंद और सबसे बड़ा अजमत वाला। ला इकराहा, नहीं है सख्ती। अब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को नसीहत करते हुए अल्लाह तबारक व ताला फरमा रहे हैं और मोमिनों को इशारे में ये बात तस्करन कह रहे हैं कि दीन के अंदर सख्ती नहीं, अल्लाह की वहदानियत को मानते हुए दीन को मानो। यानी अगर हम नमाज पढ़ते हैं तो हम नमाज इसलिए नहीं पढ़ते कि अल्लाह तबारक व ताला के सामने हम एहसान कर रहे हैं, बल्कि अल्लाह इसके काबिल है। हम नमाज पढ़ते हैं क्योंकि अल्लाह इबादत के काबिल है, अल्लाह सजदों के काबिल है, अल्लाह ही वो ज़ात है जिसको सजदा किया जाए, इसलिए हम नमाज पढ़ते हैं। यानी सख्ती नहीं हमारे ऊपर, तंगी नहीं हमारे ऊपर। अल्लाह ने अहकाम दे के हमें आज़ाद कर दिया। ए बंदे, तेरे लिए जन्नत, तेरे लिए दोज़ख, तेरे लिए दुनिया। अब तूने अपना खाना खुद फिल करना है कि तूने किस चीज़ को मुंतखब किया अपने लिए। अल्लाह तबारक व ताला कहते हैं ला इकराहा, नहीं है सख्ती, फिर दीन के अंदर कद यकीनन तबय्यना, रोशन कर दी गई, रुश्दु हदायत मिनल गई, गुमराही से। यानी अल्लाह तबारक व ताला फरमा रहे हैं कि मैंने अंधेरे और रोशनी को तुम्हारे ऊपर खूब वाज़िया कर दिया है। फिर भी फमन, जो कोई यकफुर, फिर जो कोई इनकार करे, बित्तागूती, शैतानों का, व युक्मिन, और ईमान लाए, बिल्लाही, अल्लाह तबारक व ताला पर, फ़कत, तो यकीनन, दिस्तमसा का, उसने थाम लिया, बिल उर्वती, मजबूत, उसका ठिकाना, यानी उसने मजबूत पाया को थाम लिया, या मजबूत गिरा बांध ली, मजबूत सहारे को पकड़ लिया, लन फिसामा, कि जो अब कभी नहीं छूटेगा, लहा, उससे, यानी वो ठिकाना, वो गिरा, वो सहारा कभी भी उसको छोड़ के नहीं जाएगा। वल्लाहु, और अल्लाह ही, समीउन, सुनने वाला है, अलीमुन, जानने वाला है। यानी अल्लाह तबारक व ताला की साथ ही सुनने वाली और जानने वाली है। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं, ए बंदे, ये जान ले, अल्लाहु, अल्लाह, वलियु, दोस्त है, अल्लज़ीना, उन लोगों का, आमनु, जो ईमान लाए। यानी अल्लाह तबारक व ताला ईमान वालों का दोस्त है और ईमान वालों को अपना दोस्त रखता है। युखरिजुहुम, और जिसे वो दोस्त रखता है वो निकालता है उनको, मिनज़्ज़ुलुमाती, अंधेरों से, इला नूर, रोशनी की तरफ। यानी अल्लाह तबारक व ताला कहता है कि ए बंदे, तू अपने रब से दोस्ती कर, क्योंकि अल्लाह ही तो अच्छा दोस्त है ईमान वालों का, और वो ईमान वालों को अंधेरों से रोशनी की तरफ लेके आता है। इंसान दुनिया भर के गुनाहों में, फिस्क में, फुजूर में, गुनाह में, झूठ में, गीबत में, चुगली में, हर चीज़ में गुम होता है। अल्लाह तबारक व ताला कहता है, ए बंदे, तू जब गुनाह करते करते ज़मीन को भर दे, आसमान को भर दे, दरख्तों के पत्तों के मुताबिक गुनाह कर ले, रेत के ज़रात के मुताबिक तू गुनाह कर ले, पानी के कतरों के मुताबिक तू गुनाह कर ले। हाँ, जब तुम्हें यकीन हो जाए कि अल्लाह के सिवा कोई दोस्त नहीं, कोई बख्शने वाला नहीं, तब तौबा कर ले, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा। अल्लाह तबारक व ताला ही वो दोस्त है जो तुम्हें इन अंधेरों से निकाल के तुम्हें रोशनी की तरफ फिर भी ले आएगा। तो अल्लाह इबादत के लायक है। वल्लज़ीना, और वो लोग, काफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, औलियाहुमुत तागूत, तो उनके दोस्त हैं या उनके कारसाज हैं शैतान। तो क्या करते हैं शैतान? अल्लाह तबारक व ताला कहते हैं युखरिजूनहुम, वो निकाल ले जाते हैं उनको, मिनन नूरी, रोशनी से, इला ज़ुलुमात, अंधेरों की तरफ। यानी जिन लोगों ने काफरों को अपना सहारा बनाया, इनकार करने वाले शैतानों को अपना सहारा बनाया, गुमराही को अपनी ज़िंदगी का सहारा बनाया, तो जान ले कि वो गुमराही, वो शैतानी ताकत उसको रोशनी से, नूर से, अल्लाह की कुर्ब से, अल्लाह की मोहब्बत से निकाल के ले जाएगी अंधेरों के अंदर। और वो अंधेरा जहन्नुम का अंधेरा है, वो वहशत, कब्र की वहशत है, वो रुसवाई, हश्र की रुसवाई है, और वो अंधेरे उसको हमेशा हमेशा के लिए मिल जाएंगे। उलाइका, और यही लोग हैं, अस्हाबुन नार, दोज़ख में रहने वाले।
اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے پھر طاغوت کا سہارا تھاما تو وہ دوزخ میں رہنے والے ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس رکوع کے اندر اپنی کبریائی کو مثالوں کے ذریعے انسان کے اوپر خوب عیاں کر دیا۔ اب انسان کے اوپر یہ ہے کہ وہ اپنے راستے کو سیدھا رکھے۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی ان آیات کو صحیح طریقے سے پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔